न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान में बुकिंग करवाने के हवाले से अक्सर दोस्तों का ख्याल ये है कि वो अपनी बुकिंग 23 जुलाई 2022 के बाद करवाएंगे या वो दो हफ्ते बाद करवाएंगे। वो मामलात को देखना चाह रहे हैं, वो ये चाह रहे हैं कि सिचुएशन थोड़ी मज़ीद क्लियर हो जाए तो उसके बाद ही वो अपनी बुकिंग को प्रोसेस करवाएं। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ताख़ीर से बुकिंग करवाने का आपको क्या नुकसान हो सकता है और बर वक्त बुकिंग करवाने का क्या फ़ायदा हो सकता है। तो इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आप बेहतरीन फ़ैसला ले सकें और आपको उसका फ़ायदा हो। आप देख रहे हैं ट्रस्टमार्क डिजिटल और मैं हूं रमीज़ शौकत। नाज़रीन, न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान ने अल्हम्दुलिल्लाह जितने ऑथराइज सेल्स पार्टनर्स हैं उनको इस बात की इजाज़त दे रखी है कि वो अपनी बुकिंग्स जो है वो प्री लॉन्चिंग रेट पर कर सकते हैं। अब ज़ाहिर बात है जो प्री लॉन्चिंग रेट है उस पर बुकिंग करने से आपको भी फ़ायदा होता है और इसके अलावा मतलब ऐसे तमाम लोग जो ख्वाहिशमंद हज़रात जो कि अच्छे रेट से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, बर वक्त बुकिंग करवाना चाहते हैं या इनिशियल ब्लॉक्स में अपनी बैलेटिंग चाहते हैं, तो उन तमाम चीज़ों के मुतालिक आपको फ़ायदा हो सकता है। न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान ने चंद दिन पहले जो है एक अर्ली बर्ड पॉलिसी यानी अर्ली बर्ड बैलेट की पॉलिसी मुतारफ़ करवाई है, जिसका मतलब ये है कि जो पहले आके अपना प्लॉट्स बुक करवा लेगा, जो इब्तदाई तौर पर प्लॉट बुक करवाएगा, उसको इससे क्या फ़ायदा होगा। तो बैलेटिंग के हवाले से जैसा कि आपको पता है कि आमतौर पर बैलेटिंग जो है वो किसी भी प्रोजेक्ट के सेल होने के बाद यानी कुछ 6 महीने साल बाद की जाती है। जब आप अपनी इंस्टॉलमेंट्स जो है वो तकरीबन कोई 50% दे देते हैं, उसके बाद ही आपकी बैलेटिंग की जाती है। लेकिन न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान ने जो है वो एक अर्ली बैलेट की जो पॉलिसी है वो मुतारिफ़ करवाई है और उसके मुताबिक कुछ लोगों के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, उनके हवाले से मैं आपके ये तहफ़्फ़ुज़ात क्लियर करने जा रहा हूँ। सबसे पहला सवाल जो अमूमन लोग पूछते हैं वो ये कहते हैं कि जी न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान की अर्ली बर्ड बैलेटिंग की पॉलिसी क्या है। तो इसका जवाब यह है कि जनाब न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान की जो अर्ली बर्ड बैलेट पॉलिसी है वो इस तरह से है कि ऐसे तमाम लोग जो अपने फॉर्म्स यानी जो अपनी बुकिंग्स 19 अगस्त 2022 से पहले पहले जमा करवाएंगे, सबमिट करवाएंगे, तो उनके पास ये बेहतरीन मौका है कि उनको न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान का जो ए ब्लॉक है उसमें उनके प्लॉट नंबर्स अलॉट किए जाएंगे और वो इस चीज़ से फ़ायदा उठा सकते हैं। अब जाहिर बात है आप सोच रहे होंगे कि ए ब्लॉक में हमें बुकिंग करवाने का क्या फ़ायदा है। ए ब्लॉक में बुकिंग करवाने का ये फ़ायदा है कि एक तो सबसे प्रीमियम ब्लॉक जो है न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान का वो ए ब्लॉक होगा। ए ब्लॉक वो है जिस पे ऑलरेडी डेवलपमेंट का काम चल रहा है और ए ब्लॉक जो है वो इंशाल्लाह आपकी जो मेन गेट होगा, जो मेन बुलेवर्ड होगी, उसके बिल्कुल नज़दीक होगा, लोकेशन वाइज बहुत अच्छा होगा। इसके अलावा जो ए ब्लॉक है उसका पोजेशन न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान ने सिर्फ 5 महीने में देने का ऐलान कर रखा है। यानी आज अगर आप बुकिंग करवाते हैं तो 5 महीने बाद जो है वो आपको आपका प्लॉट का पोजेशन दे दिया जाएगा, आपको उसका कब्जा दे दिया जाएगा। तो अगर जाहिर बात है आप अगर आज बैलेटिंग से फ़ायदा उठाएंगे, आप बर वक्त अपनी बुकिंग करवाएंगे और आप उस पॉलिसी से मुस्तफ़ीद होंगे तो आपको 5 महीने में आपके प्लॉट का पोजेशन दे दिया जाएगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि जब भी किसी ब्लॉक का पोजेशन दे दिया जाता है तो उसके रेट्स बहुत ऊपर चले जाते हैं और आपको उससे फ़ायदा होता है। नंबर 2, जो न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान का ए ब्लॉक है इसमें ग्लो पार्क और मिरेकल गार्डन जो है वो बनाए जाएंगे, जो कि एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन होती है और सोसाइटी में जो कुछ लैंडमार्क्स जो है मुतारिफ़ करवाए जाते हैं तो उनकी वजह से किसी भी ब्लॉक का जो रेट है वो बहुत ऊपर चला जाता है। तीसरी चीज़ कि ये जो न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान का ए ब्लॉक है जनाब अली, इसमें आपको न सिर्फ 5 महीने में आपका पोजेशन अलॉट कर दिया जाएगा बल्कि जो न्यू मेट्रो सिटी की जानिब से तैयार विलास जो लोगों को फराम किए जाएंगे, यानी 100 विलास बनाने का इरादा रखती है न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान, वो ए ब्लॉक में ही बनाए जाएंगे। तो जाहिर बात है जब 100 विलास बन जाएंगे, आपको 5 महीने में पोजेशन मिल जाएगा, आपकी कुछ बड़ी अट्रैक्शंस जो है वो ए ब्लॉक में आ जाएंगी, ये प्रीमियम ब्लॉक होगा, इसकी लोकेशन अच्छी होगी, तो आपका जो प्लॉट है वो आपको बेहतरीन फ़ायदा भी देगा और आपके लिए फौरी तौर पर जो है वो रिहाइश की एक सहूलत भी फराम करेगा। अच्छा जी, दूसरा सवाल जो इस हवाले से आमतौर पर लोग पूछते हैं वो है कि क्या ब्लॉक ए में प्लॉट हासिल करने के लिए बैलेटिंग अमाउंट जमा करवाना ज़रूरी है। यानी जैसे कि बाकी सोसाइटीज़ में आप देखते हैं कि जब आपकी बैलेटिंग होती है तो उससे पहले आपने एक रकम की हद मुकर्रर कर दी जाती है कि जी आपने 50% या 40% अपनी अमाउंट मुकम्मल करनी है, तो उसके बाद ही आप इसमें शामिल हो सकते हैं। लेकिन ये जो अर्ली बर्ड बैलेट पॉलिसी मुतारिफ़ करवाई गई है न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान की जानिब से, इसमें आपको फ़ायदा यह है कि आपने इजाफी अभी कोई अमाउंट जमा नहीं करवानी, बल्कि जब आपकी बैलेटिंग हो जाएगी और आपको प्लॉट मिल जाएगा तो उसके बाद जो भी पॉलिसी होगी उसके मुताबिक आपने अपनी इंस्टॉलमेंट्स जमा करवानी है। फिल फॉर आपको कोई भी अमाउंट अभी जमा करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीसरा सवाल आमतौर पे लोग पूछते हैं कि क्या ब्लॉक ए की बैलेटिंग में प्लॉट नंबर्स अलॉट किए जाएंगे।
تو جناب علی اس کا جواب ہے کہ بالکل الاٹ کیے جائیں گے، اور مورخہ 20 اگست 2022 کو بذریعہ بیلٹنگ جن فائلز کو اے بلاک میں الاٹ کیا جائے گا ان کو پراپر الاٹمنٹ جو ہے وہ فراہم کر دی جائے گی، ان کو پلاٹ نمبرز الاٹ کر دیے جائیں گے، جو بھی اس کا مقررہ وقت ہوگا، یعنی وہ ہفتہ لگے، مہینہ لگے، لیکن اس دوران میں جتنے لوگ اہل قرار پائیں گے ان تمام لوگوں کو پلاٹ نمبرز الاٹ کیے جائیں گے۔ اور اس کی تاریخ جو ہے وہ ابھی اس کا اعلان نہیں کیا گیا، بلکہ ظاہری بات ہے 20 اگست کے بعد اس کی تاریخ کا بھی اعلان کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد جی چوتھا سوال ہے کہ کیا تمام فائل ہولڈرز جو 20 اگست 2022 تک اپنی فائل جمع کروائیں گے بلاک اے میں ہی پلاٹ ملے گا؟ دیکھیں مورخہ 19 اگست 2022 تک جو کسٹمرز اپنی فائل کمپنی میں یا کمپنی کے دفاتر میں جمع کروائیں گے ان کو 20 اگست 2022 کو ہونے والی ارلی برڈ بیلٹنگ میں شامل ہونے کا موقع ملے گا، جس میں سے خوش نصیب کسٹمرز، اب مثال کے طور پہ جو ہے وہ اگر 3000 لوگ یا 4000 یا 10,000 لوگ اگر کہتے ہیں کہ جی ہم سب لوگ ہی اے بلاک میں بیلٹنگ کے لیے اپنا فوری طور پہ فائلز جمع کروا سکتے ہیں، تو بلاک ایک جو ہے جو مطلب اے بلاک ہے یہ مختصر بلاک ہوگا، تو اس میں تمام لوگوں کو تو ایڈجسٹ کرنا پاسبل نہیں ہوگا، تو اس لیے ایسے تمام لوگ جو بر وقت اپنی فائلز جمع کروا دیں گے وہ ان کو موقع ملے گا، ان کے پاس اپرچونٹی ہوگی کہ وہ بلاک اے میں شامل ہو سکیں۔ جو لوگ رہ جائیں گے، یعنی مثال کے طور پہ اگر 1000 لوگ جو ہے وہ اپنی فائلز جمع کرواتے ہیں اور 500 لوگوں کو بلاک اے میں شامل کرنا ہے، تو جو باقی 500 لوگ رہ جائیں گے ان کو آنے والے جو بھی قریب ترین آنے والا بلاک ہوگا، یعنی لیٹ سے وہ بلاک A1 آ جاتا ہے یا بلاک B آ جاتا ہے، جو بھی بلاک ہوگا تو اس میں انشاءاللہ ان کو پلاٹ نمبرز الاٹ کر دیے جائیں گے، اور اس کا بھی یقینی طور پہ پھر فوری طور پہ جو ہے وہ اس کی بیلٹنگ کا عمل مکمل کیا جائے گا، اس کی ڈیولپمنٹ مکمل کی جائے گی اور نیکسٹ پوزیشن پھر اسی کا دیا جائے گا۔ اچھا جی، پانچواں اور اہم سوال یہ ہے کہ اگر کوئی فائل ہولڈر کا پلاٹ بلاک اے میں الاٹ نہیں کیا جاتا تو اسے پلاٹ کہاں دیا جائے گا؟ اس بات کا جواب میں آپ کو دے چکا ہوں کہ جی اس کو پلاٹ جو ہے وہ الاٹ کر دیا جائے گا، لیکن وہ ضروری نہیں ہے کہ بلاک اے میں ہی الاٹ کیا جائے، وہ ایسا بھی ممکن ہے کہ وہ بلاک بی یا سی جو بھی فوراً آنے والا نیکسٹ جو بلاک ہوگا تو اس میں آپ کو پلاٹ نمبرز الاٹ کر دیے جائیں گے۔ تو یہ فائدہ ہے آپ کو اگر آپ جو ہے وہ بر وقت اپنی بکنگ کرواتے ہیں، فوری بکنگ کر کے ہم سے رابطہ کرتے ہیں، بکنگ کرواتے ہیں اور آپ کی فائل ہم جو ہے، ظاہری بات ہے اب اگر جو لوگ آج ہمیں فائلز جمع کروا رہے ہیں، آج جو پیمنٹس کروا رہے ہیں، تو ہم سب سے پہلے تو انہی لوگوں کو اکوموڈیٹ کریں گے نا کہ جو ہم پہلی فائلز کا بلک ایک جمع کروائیں گے میٹرو سٹی میں، تو سب سے پہلے ہم انہی لوگوں کو اکوموڈیٹ کریں گے۔ جو دیر سے آنے والے لوگ ہیں، جو بعد میں آنے والے لوگ ہیں، یہ پہلے آؤ پہلے پاؤ کی اسکیم ہوتی ہے، تو ان کا ظاہری بات ہے کہ فائلیں بعد میں پھر جمع کروائی جائیں گی۔ تو اس لیے اگر آپ ارلی برڈ بیلٹ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ فوری طور پہ فیصلہ لیں، ہم سے رابطہ کریں، اپنی بکنگ کروائیں تاکہ آپ اس بہترین آفر سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اب دوسری بات کہ اکثر لوگ اس حوالے سے یہ کہیں گے کہ جی اگر اس میں نہ ہوا تو نیکسٹ میں ہو جائے گا، کوئی بات نہیں، ہم بعد میں بکنگ کروا لیں گے۔ دیکھیں اس چیز کا نقصان ہمیں کوئی نقصان نہیں ہے، آپ کو نقصان ہے۔ کیسے؟ ایک تو بات یہ ہے کہ جب کمپنی کوئی بھی ایسی آفر دیتی ہے تو جو پلاٹس ہوتے ہیں ان پہ ایک اچھا پروفٹ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اب آج اگر ہم آپ کو جو فائلز دے رہے ہیں وہ آپ اے بلاک میں اگر ایڈجسٹ کروا سکتے ہیں تو آپ کو ہی فائدہ ہے۔ کل کو اگر ہم آپ سے اے بلاک میں فائل جمع کروانے کے لیے یا اے بلاک کا پلاٹ دینے کے لیے ہم آپ سے کہتے ہیں جی 2 لاکھ روپیہ پروفٹ دیں، تو ظاہری بات ہے وہ آپ کا نقصان ہے۔ تو اس لیے فائدہ یہ ہے کہ آپ بر وقت بکنگ کروائیں گے، آپ کو کم ریٹ پہ فائل ملے گی، آپ اے بلاک میں شامل ہو پائیں گے، آپ کو جناب علی 20 اگست سے پوزیشن ملنا بیلٹنگ ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا پوزیشن بھی بر وقت ممکن ہو سکے گا، صرف 5 مہینے میں آپ اپنا پوزیشن بھی لے سکیں گے۔ تو ظاہری بات ہے جب اتنی اچھی چیزیں ہوں گی تو آپ کے پلاٹ کی ویلیو زیادہ ہو جائے گی، اس کی قدر زیادہ ہوگی، اس پہ پروفٹ زیادہ ہوگا تو آپ کو فائدہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ مزید وقت ضائع مت کیجیے، فوری طور پر رابطہ کریں تاکہ آپ کو اے بلاک میں ارلی برڈ بیلٹ کی پالیسی سے مستفید کیا جا سکے اور آپ جو آج انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اس پہ آپ کو بہترین منافع مل سکے۔ بطور آتھرائز سیلز پارٹنر ٹرسٹ مارک کی ہمیشہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ نہ صرف آپ کی جو یہ سرمایہ کاری ہے اس کو محفوظ بنایا جائے بلکہ منافع بخش بھی بنایا جائے۔ آج تک کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ لمحہ بلمحہ انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کیے رکھیں گے۔ رمیش کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔